अस्सलाम वालेकुम। शहद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? और प्यारे भाई, आपका मेरे साथ यार बड़ा तल्लक है, मैं आपको बड़ा जानता हूँ। आबद बॉक्सर का यार इतना प्रोग्राम सारी दुनिया कर रही है, आप उसके ऊपर यार कोई प्रोग्राम नहीं किया। हालांकि सबसे पहले आबद साहब की बायोग्राफी आपने बनाई, और मेरा गारंटी से कहता हूँ जितना आबद बॉक्सर को आप जानते हैं, मेरा ख्याल है कोई माइकल लाल नहीं जानता। और आपको यार डर किस बात का है? मुझे शायद भाई समझ नहीं आती, किस बात का डर है आपको? आप तो डरने वाले है ही नहीं। तो आप उसका यार प्रोग्राम करें, और वो लोगों को जो हकायक है, असलियत है, बताएं। और कुछ सवालात हैं, या तो इधर हम जिधर रहते हैं उधर लोग हमसे पूछते हैं कि यार आपके दोस्त हैं शाहिद साहब, तो वो सवालों के जवाब दें। तो आप यार कुछ सवाल हैं, मैं आपको सवाल करता हूँ, आप उसके जवाब दें और अपना एक प्रोग्राम बनाएं यार, चलाएं, लोग देखें, लोगों को पता चले हकायक का, असलियत का, सहाफत का काम क्या है। शाह साहब यार आप करें इसको, प्रोग्राम को। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। आबद बॉक्सर की गिरफ्तारी कैसे हुई और आगे क्या बनने जा रहा है, मैं अपनी राय भी आपसे शेयर करूँगा, ज़राए से जो बातें मुझ तक पहुँची हैं वो भी आपसे शेयर करूँगा, और तमाम हालात जो है ना वो आपके सामने जो है ना रखने की कोशिश करूँगा। टीपू भाई आप सवाल करें जी। शहद भाई, जिस एफआईआर की बेस पर आबद बॉक्सर के घर पे रेड की गई है, उसका स्टेटस क्या है? असल में बात कुछ इस तरह है टीपू भाई, जो ये वाक़या होता है ना, ये गिरफ्तारी वाला, इसके बैकग्राउंड पे जो है ना कुछ बातें आपको बतानी बड़ी ज़रूरी हैं। 2010 में जो है ना, ये 9 मई 2010 का वाक़या है। मुकदमा नंबर 591/2010 थाना लोअर माल। इस FIR 302 में ना 2 अफराद कत्ल होते हैं। एक का नाम खालिद परवेज़, जो एलिट फोर्स का जो है ना कमांडो था, और एक सूबाई वज़ीर के साथ वो जो है ना ड्यूटी कर रहा था, और दूसरा लड़का उसका नाम था इमरान लियाकत। ये दोनों अफराद जो है ना इस FIR में कत्ल हो जाते हैं। और जो नामजद मुलज़म होते हैं उनमें अदनान दानू, उसमें अंजुम शरीफ, और तीसरा लड़का जो इसके अंदर है ना उसका नाम है खुरम यूनस। ये 3 अफराद जो है ना इसके नामजद मुलज़म बन जाते हैं, और पुलिस इनको ढूंढना शुरू कर देती है, और ये अफराद जो है ना दुबई चले जाते हैं। ये जो मरने वाला खालिद परवेज़ था ना, इस सूबाई वज़ीर का गनमैन था, और दूसरा जो लड़का है ना इसका नाम इमरान लियाकत था। और ये जो इमरान लियाकत है ना लड़का, ये कामरान लियाकत उर्फ टीपू लड़के का नाम है। ये इस वक्त CIA कोतवाली के अंदर जो है ASI है, और अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ जो है ना अंजाम दे रहा है। इस लड़के ने जो है ना FIR दर्ज करवाई, और FIR दर्ज होने के बाद जो है ना इसके वालिद साहब जो है ना, इसके टीपू के जो ASI है, वो किसी DIG के साथ जो है ना कोई ड्यूटी करते थे, और वो काफ़ी देर से जो है ना महकमा पुलिस के साथ जो है मुंसलिक हैं। नाज़रीन, होता यह है कि ये जो अफराद थे ना, ये धमकाना शुरू कर देते हैं, टीपू को थ्रेट करना शुरू कर देते हैं, और जो भी शख्स इनको कॉल करता है ना वो नाम आबद बॉक्सर का लेता है। अब मेरे ज़राए मुझे ये बताते हैं कि लास्ट जो है ना, जिस वक्त ये आबद बॉक्सर के ऊपर FIR थाना दाता दरबार में धमकियों की दर्ज होती है, इससे पहले कहीं आबद बॉक्सर साहब ने जो है इसको फ़ोन किया है, और फ़ोन करके इसको कहा है कि यार आप सुलह कर लो, और अगर सुलह नहीं करते तो इसका बेहतर नताइज नहीं होंगे। ये मेरे ज़राए ने सारी बातें मुझे बताई। अब कितनी सदाकत है इन बातों में या कितना इनमें झूठ है, ये फैसला आप लोगों ने करना है। उस लड़के ने जो है ना अपने अफसरान को बताया। DIG मलक लियाकत जो है, कैप्टन रिटायर्ड जो हैं, इनके पास जब ये बात पहुंचती है तो ये फौरी तौर पर जो है ये कहते हैं कि ये गलत है। किसी को भी जो है ना, अगर एक बंदा अपने केस की पैरवी कर रहा है तो उसको रोकने वाला कोई बंदा, बाहर से अगर कोई बंदा उसमें मुदाखलत करे तो इसका कोई जवाज़ नहीं बनता। उन्होंने जो है ना अपने मतहत मियाँ कदीर साहब को जो है उनको कहा कि चेक करें कि क्या वाकई इस तरह हुआ है। ज़ाहिर है कि उन्होंने कोई रिकॉर्डिंग वगैरह या कोई प्रूफ या कोई ऑडियो का जो कनेक्शन है, वो मोबाइलों की जो आउट गोइंग इनकमिंग थी वो दिखाई होंगी। उसके बाद जो है ना थाना दाता दरबार के अंदर आबद बॉक्सर के खिलाफ जो है ना धमकियाँ देने का जो है ना मुकदमा दर्ज हो जाता है। अब इस मुकदमे के बाद जो है ना, मैं यहाँ पे एक बात आपको बतानी चाहता हूँ कि आबद बॉक्सर को अगर पुलिस बुला भी लेती ना, तो मेरे अंदाजे के मुताबिक आबद बॉक्सर ने भागना नहीं था। उसने पुलिस को 100% उसने फेस करना था। लेकिन पुलिस ने जो है ना आबद बॉक्सर के जो टिकटॉक पे जो प्रोग्राम्स लगते थे, आबद बॉक्सर की जिस तरह से शहर के अंदर जो अंडरवर्ल्ड में उसकी पूरी एक गिरफ्त थी, और ये वीडियोस और ऑडियो, आपको पता है कि आजकल इतना ये मुश्किल काम हो चुका हुआ है कि आप कोई भी एतमाद वाली बात किसी बंदे के साथ फ़ोन पे कर लेना तो उसका 2 दफ़ा शुक्रिया अदा करें। एक दफ़ा तो इसलिए कि उसने आपकी बात सुन ली, और दूसरा इसलिए कि उसने आपको रिकॉर्ड नहीं किया। साइंसी हालात हैं, हर बंदे के फ़ोन में रिकॉर्डिंग होती है। तो नाजरीन, CIA के जो है ना 3 बहुत तगड़े DSP, मियाँ कदीर साहब, उसके अलावा मोहम्मद अली भट्ट साहब और राशिद अमीन भट्ट साहब,
یہ جو ہے اپنی فورس کو ساتھ لے کر ماجد بشیر انسپیکٹر، شکیل بٹ سب انسپیکٹر اور بہت زیادہ پولیس کی نفری، پیچھے آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں کہ جس وقت عابد باکسر کے گھر یہ ریڈ کرتے ہیں نا، تو ذرائع نے اور ٹی وی کی خبریں سے اور سوشل میڈیا جو ہے اس نے یہی بتایا کہ وہاں پر پولیس والوں نے کافی زیادہ جو ہے نا توڑ پھوڑ کی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ عابد باکسر نے پولیس کے ساتھ مذمت کی تھی اور پولیس والوں کے ساتھ جو ہے نا باکسنگ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن عابد صاحب کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ رنگ نہیں، یہ سی آئی ہے اور یہ لاہور کی سی آئی ہے اور اتنے تگڑے پولیس افسر ہیں، یہ کبھی بھی عابد صاحب کو وہاں پر چھوڑ کے نہیں آ سکتے تھے۔ یہ بات گارنٹی آپ کو میں اس بات کی دے سکتا ہوں۔ خیر ناظرین، آپ یہ دیکھیں کہ عابد باکسر کے گھر پہ ریڈ ہوتا ہے، عابد باکسر وہاں پہ مذمت کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، لیکن جو سوشل میڈیا نے ہمیں بتایا کہ وہاں پر بڑی زبردست مذمت کی گئی۔ اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے، پولیس عابد باکسر کو گرفتار کرتی ہے اور پولیس اپنے ساتھ لے جاتی ہے۔ اب جب پولیس لے کے تھانے جاتی ہے تو سننے میں یہ آیا اور الیکٹرانک میڈیا نے، ڈیجیٹل میڈیا نے یہ بتایا کہ عابد باکسر جو ہے نا پولیس کی حراست سے بھاگ جاتا ہے، یعنی ایک رائفل چھینتا ہے اور وہاں پر پولیس والوں سے جو ہے نا ان پر رائفل تاننے کے بعد بھاگ جاتا ہے۔ اور یہ بات جو ہے نا، یہ واردات جو ہے تھانہ فیصل ٹاؤن کے علاقے میں ہوتی ہے، جس کی ایف آئی آر آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں۔ اب ناظرین، عابد باکسر بھاگ جاتا ہے، پولیس جو ہے نا پورے شہر کی ناکہ بندی کر دیتی ہے، داخلی خارجی راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور عابد باکسر کی کھوج جو ہے نا وہ شروع کر دی جاتی ہے۔ عابد باکسر کے گھر پر سی اے کے اتنے تگڑے افسروں نے جب ریڈ کی، کیا واقعی اس کے گھر میں آگے سے مذمت ہوئی یا فائرنگ کی شکل میں ہوئی یا ہاتھا پائی ہوئی؟ اس میں اس کا جواب یہ ہے اس سوال کا کہ عابد باکسر کی جو مسز ہے نا، وہ ہماری بھی بہنوں کی طرح ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر جو ہے نا سوشل میڈیا پہ یہ بیان دیا تھا کہ گھر میں جب پولیس گھسی ہے تو پولیس والوں نے ہر چیز کو توڑ پھوڑ دیا ہے، عابد باکسر کو بہت زیادہ تشدد کا نشانہ بنایا ہے، اور یہ ساری باتیں ہمیں سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا سے پتہ چلتی ہیں۔ شاہد بھائی، آپ کو لگتا ہے کہ عابد باکسر کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا ہوگا؟ ٹیپو بھائی، یہاں پر جو ہے نا یہ سافٹ ویئر کی بات تک جو ہے نا اس کا جواب میں آپ کو یہ دوں گا، یہ بات جتنی دیر تک اب عابد باکسر کا کوئی بیان منظر عام پر نہیں آ سکتا یا عابد باکسر جتنی دیر تک لب کشائی نہیں کرے گا، تو اس بات کی میں کوئی آپ کو اتنی کوئی تصدیق تو نہیں کر سکتا ہوں کہ سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر دیا ہے یا نہیں کر دیا، لیکن یہ ہے کہ پولیس کے جن افسران نے پکڑا ہے، میں گارنٹی دے سکتا ہوں کہ وہ سافٹ ویئر کو اپ ڈیٹ کر دیں گے۔ عابد باکسر کے بارے میں سننے میں آیا کہ پولیس نے اس کے اوپر بہت زیادہ تشدد کیا ہے۔ یہاں پر جو ہے نا لاہور شہر کے اندر افواہیں زیادہ اڑتی ہیں، لوگوں نے یہاں تک کہا ہے کہ جی عابد باکسر صاحب کو اتنا تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے جیسے انہوں نے کوئی بینک ڈکیتی وغیرہ کی ہو۔ یہ باتیں ان میں کچھ سچ بھی ہوں گی، کچھ لوگ ویسے ہی بنا کے جو ہے نا بات کا جو بتنگڑ بنا دیتے ہیں اور شہر میں افراتفری پھیلا دیتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ بھی ایک سابقہ پولیس آفیسر ہے، اگر اس پہ تشدد ہوا بھی ہوگا تو وہ اس وجہ سے ہوگا کہ اس نے مذمت کی ہے، ادروائز پولیس والے میں نہیں مانتا ہوں کہ کسی ریٹائر پولیس والے کے اوپر جو ہے نا تشدد کرے، پیٹی بھائی ہوتا ہے ان کا۔ عابد باکسر واقعی بھاگ گیا تھا اور قصور کس جگہ سے گرفتار ہوا تھا؟ اس بات کی جو ہے نا میں گارنٹی نہیں دے سکتا ہوں کہ وہ بھاگا تھا یا نہیں بھاگا تھا، لیکن میرے جو ذرائع ہیں نا وہ مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ عابد باکسر کے اوپر تشدد اتنا زیادہ ہو چکا ہوا تھا کہ پولیس والوں کو پتا تھا کہ اگر اس کو منظر عام پر لائے تو ہمارے لیے کوئی نہ کوئی پرابلم کھڑی ہو جائے گی، ریٹیں ہو جائیں گی یا کوئی ایسے معاملات کھڑے ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے انہوں نے زخموں کو ٹھیک ہونے کا انتظار کیا ہے اور عابد باکسر کے اوپر جو ہے نا ایف آئی آر درج کر دی کہ یہ بھاگ گیا ہے۔ میں نہیں مانتا ہوں کہ اتنے تگڑے پولیس افسروں سے ایک بندہ جو ہے جو کہ گرفتار ہو چکا ہو اور وہ انہیں کی رائفل چھین کے بھاگ جائے، یہ میرے ماننے میں بات نہیں آتی، لیکن پولیس والوں نے سافٹ ویئر کو اپ ڈیٹ کرنے کے لیے یہ بہتر حکمت عملی سمجھی ہوگی۔ عابد باکسر اس ٹائم کس جگہ پہ ہے؟ عابد باکسر جو ہے نا اس ٹائم یقیناً پولیس کی کسٹڈی میں ہے، چونکہ میرے ذرائع نے مجھے کنفرم کیا ہے کہ یہ جیلوں کے اندر نہ کیمپ جیل میں ہے نہ کوٹ لکھپت جیل میں ہے، اور پولیس والوں کو جو ہے نا یہ آرڈر ملے تھے کہ آپ اس کو جوڈیشل کر دیں، لیکن وہ اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے اپنے پاس رازداری پہ بندے کو بند کر سکتے ہیں اور مزید کیسوں کی تفتیش کر سکتے ہیں۔ یقیناً اس وقت وہ زیر تفتیش اور پولیس کی کسٹڈی میں۔ لوگ کہتے ہیں کہ عابد باکسر نے پولیس کے خلاف انٹرویو دیے۔ ہاں، یہ بات بالکل جینون ہے کہ عابد جو ہے نا وہ بالکل اس طرح بولتے تھے کہ جس طرح پتہ نہیں ان کی چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ جو ہے سیٹنگ ہے، وہ جو ان کے منہ میں آتا تھا یا جو ان کے دل میں بات ہوتی تھی وہ بالکل جو ہے نا کھل کر کرتے تھے۔ انہوں نے شہباز شریف پہ بھی جو ہے تنقید کی، افسران کو جو ہے سخت اور آڑے ہاتھوں لیا اور سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ حالانکہ میں ان کے پروگرامز دیکھ کے جو ہے نا میں ڈر جاتا تھا، میرے ذہن میں یہ بات آتی کہ ان کو اپنے پیٹی بھائیوں کے بارے میں اس طرح کی باتیں، مثال کے طور پہ کہ میرے دور میں جو پولیس مقابلے ہوتے تھے اس وقت کوئی بندہ بھی ان کو بھگا کے ساتھی جو ہے نا لے کے جانے کی کوشش نہیں کرتا تھا، اور میرے دور میں کوئی بھی ایسا پولیس مقابلہ نہیں جس میں اس طرح کی ایف آئی آر درج کی گئی ہوں کہ یہ ایک ساتھی چھڑانے آیا ہے، اس کی فائرنگ کے ساتھ جو گرفتار ملزم تھا نا وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔
आबद साहब ये कहते थे कि ये जो FIR है ना ये फेक है, हालांकि उनको एज ए पुलिस ऑफिसर इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए थी। आबद बॉक्सर के खिलाफ जो थाना बागबानपुरा में FIR दर्ज हुई है, क्या आबद बॉक्सर ने वाकई बता लिया था? इस भगवानपुरा की FIR जो है ना, इसके मुताबिक जो है ना, उस बंदे ने ये कहा है कि आबद बॉक्सर इतना ताकतवर था कि मैं इसके खिलाफ लबकुशाई करने से गुरेजा था और मैं मुनासिब नहीं समझ रहा था, मुझे पता था कि मेरा जानी या माली नुकसान कर देंगे। उस बंदे ने ये कहा कि जब आबद बॉक्सर पकड़ा जाता है ना, तो मैंने पिछली जो दरखास्त दी थी इस मुकदमे की बाबत, अब उसके ऊपर जो है ना मैं इंप्लीमेंट करके इसकी FIR दर्ज करवा रहा हूं, चूंकि ये पुलिस के बहुत बड़े बड़े अफसरान के शिकंजे में आ चुका हुआ है। और उस बंदे के बयान के मुताबिक उसकी FIR दर्ज कर दी गई और उसमें भत्ते का जिक्र है कि आबद बॉक्सर ने से 2 करोड़ रुपए तमान मांगा। फैसल टाउन थाना में जो FIR काटी गई है वो पहले भागने वाले मुकदमे की FIR थी। थाना फैसल टाउन की जो FIR है ना, वो आबद बॉक्सर की पुलिस हिरासत से भागने के खिलाफ जो है ना वो काटी गई है। चूंकि बाद में वो गिरफ्तार हो चुका है, अब उसमें क्या क्या दफात मजीद शामिल हुई हैं ये अगली FIR तक मैं आपको कुछ नहीं कह सकता हूँ। सुना है लोगों ने पुलिस के हक में नारेबाजी की और वॉल चॉकिंग भी हुई है। बिल्कुल, सोशल मीडिया पर खास करके डिजिटल मीडिया के कई जो है ना यूट्यूबर्स, उन्होंने ऐसी तस्वीर जो है वो अपलोड की हैं जिनके अंदर जो है ना सड़कों पर बैनर लगे हुए हैं कि जी आबद बॉक्सर को जो है अंडरवर्ल्ड डॉन को गिरफ्तार करके कैप्टन लियाकत जो है ना DIG CIA इन्होंने बहुत अच्छा जो है ना इकदाम किया है और शहरियों ने ये कहा कि जी हम इस इकदाम को सराहते हैं। और इन्हीं बयानों की जो है ना वॉल चॉकिंग भी शहरों में की गई है। ये पीछे आप तस्वीर देख रहे हैं। क्या आबद बॉक्सर वीडियो के जरिए जो अपने आप को अंडरवर्ल्ड डॉन शो करता था, इस बात में कितनी हकीकत है? असल में टीपू भाई, जो वीडियोस की हद तक बात है ना कि अपने आप को डॉन शो करना, आजकल कुछ इस तरह का जो है ना मौसम या हवा चल पड़ी हुई थी कि अगर कोई बंदा जिसके पास कोई गनमैन होते थे ना, वो किसी शादी पे जाता है ना, तो लोग जबरदस्ती उसके कोई टिकटॉक बनाकर ना वायरल कर देते हैं और उसके पीछे जिंगा लाला हम कर देते हैं और हम जैसे लोग यही समझते हैं कि ये बंदा अंडरवर्ल्ड डॉन है। हालांकि कोई भी बंदा जो है ना, अगर किसी का मंजन बिक रहा हो या उसकी लग रही हो या उसका कहीं से भी जो है ना कोई रोजगार या सिलसिला चल रहा हो, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो बंदा मंजर आम पर आकर जो है ना अपनी रोजी रोटी बंद करेगा। लोग इस तरह के काम करते हैं और ये बड़े बड़े शरीफ लोगों के साथ भी इस तरह के पार्ट्स जो है ना वो हो जाते हैं। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है और मैं नहीं मानता हूं कि कोई बंदा खुद को अपने आप यानी कि ये अंडरवर्ल्ड डॉन, हालांकि वो बीइंग ए पुलिस ऑफिसर ज्यादा स्ट्रांग और ज्यादा वर्थ का मालिक है। अगर वो खुद को डॉन कहेगा तो पुलिस फिर ऐसे ही करेगी ना। फिर पुलिस वालों ने क्या करना है, उनका काम ही है कि डॉनों को जमीन बोस करना, और वही आपके साथ हुआ है। आबद बॉक्सर की हथकड़ी में एक वीडियो वायरल हुई है, ये किस जगह की है? ये जो वीडियो है ना, ये दहशतगर्दी कोर्ट की है गालबन, और आबद साहब को जो है ना पीछे एक हाथ पे गालबन हथकड़ी लगी है, उन्होंने छुपाई हुई है कि कोई देख ना सके, या दोनों हाथों पे। लेकिन मैं नहीं मानता हूं कि कोर्ट के अंदर पीछे या उल्टी हथकड़ी लगाए, ये मैं कभी भी मैंने नहीं देखा, इसलिए ये बात मुझे गलत लग रही है। सिर्फ ये है कि आबद बॉक्सर की किसी ने वीडियो बना ली है और आबद बॉक्सर जो है ना अपने हाथ को छुपा रहा है। चूंकि बीइंग ए पुलिस ऑफिसर, वो अपने आप को पुलिस ऑफिसर ही समझते हैं आज भी, तो ये बड़ी एक जो है ना बड़ी कबाहत वाली बात थी कि लोग उनको हथकड़ी में देखें। तो वो शायद जो है ना हथकड़ी को छुपा रहे हैं, वीडियो में ये साफ देखा जा सकता है। तो मेरी नज़र में जो है ना ये वीडियो किसी खुफिया कैमरे से बनी है। आबद बॉक्सर की फरारी को मीडिया, डिजिटल चैनल, हर चैनल ने इसको रिपोर्ट किया। इसकी वजह यह है ना, खबर इतनी बड़ी थी ना, आबद बॉक्सर अंडरवर्ल्ड में आप कह लें या महकमा पुलिस में कह लें कि ब्रांड बन चुका हुआ था। लोगों का मंजन बिकता है आबद बॉक्सर के नाम पे, इस बात में कोई झूठ नहीं है। लोगों ने इस खबर को इस तरह रिपोर्ट किया है कि जिस तरह पता नहीं हमें कश्मीर जो है वो मिल गया। इस बात में बिल्कुल सदाकत है और हर प्लेटफॉर्म से जो है ना आबद बॉक्सर के खिलाफ बात की गई है और हर बंदे ने जो है ना आबद बॉक्सर के खिलाफ जहर उगला है, इस बात में भी कोई शक नहीं। हर डिजिटल मीडिया का जो चैनल है ना, उसने आबद बॉक्सर के खिलाफ ही रिपोर्टिंग की है। आबद बॉक्सर को मलक लियाकत DIG के कहने पर राशिद मीन भट्ट, मोहम्मद अली भट्ट, DSP कदीर के अलावा माजिद बशीर और शकील भट्ट ने भी गिरफ्तार किया। असल में जो है ना DIG जो मलिक लियाकत हैं CIA के, आपने देखा कि उनकी तैनाती के बाद जो है ना पुलिस अफसरान के खिलाफ जिस तरह तफ्तीश या जिस तरह पुलिस अफसरान को गिरफ्तार किया गया है, महकमे की काली भेड़ों का एहतसाब किया जा रहा है, मेरी नज़र में ये सारी चीज़ें सुनहरी हरूफ से लिखी जाएंगी। आप ये देखें, वो जो मेतला था, शदरे का जो इंस्पेक्टर था, वो पकड़ा गया। मजहर इकबाल के खिलाफ कार्रवाई, आबद बॉक्सर का गिरफ्तार हो जाना, और इसके अलावा जो है ना करोड़ों रुपया यानी कि 60 से 70 करोड़ रुपए उस बंदे ने जो है CIA को बरामद करके दिया है। और ये मेरी नज़र में एक रिकॉर्ड है। इससे पहले उमर विरक साहब या जितने भी अफसरान थे, शायद वो इतनी बेहतर कारकर्दगी देने में कामयाब नहीं हो सके। कैप्टन लियाकत जो है वो बड़े ज़बरदस्त बंदे हैं। असल बात होती है अपने अमले को जो है ना डिलीवर करना। वो पैरों से, गिट्टों गोडों से जोर लगाकर जो बात लोग करते हैं ना, वो इतने प्यार से अपने अमले को समझा देते हैं कि अमला उस पर काम करता है। आप इनकी टीम देखें ना, मैंने आपको जो CIA का प्रोग्राम किया था और मैंने आपको क्या कहा था कि लाहौर में पुलिस मुकाबले होंगे, हुए हैं कि नहीं?
میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ لاہور کا سارا کچرا صاف کر دیں گے, ہوا ہے کہ نہیں؟ آپ مجاہد جٹ سرا سے لے کے نا فاروق اصغر اوان تک آپ دیکھ لیں, جتنے بھی حسنین حیدر, اس کے علاوہ جتنے بھی یہ محمد علی بٹ صاحب, راشد امین بٹ صاحب, میاں قدیر صاحب, جتنے بھی یہ ڈی ایس پی لگے ہوئے ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں ان میں سے کون سا ایسا ڈی ایس پی ہے جس کو دنیا نہیں جانتی, یا جو لاہور کے سارے کرمنل تو نہیں جانتا. ان کی جو ٹیم ہے نا, اس کی سلیکشن اور اس ٹیم کی ورکنگ جو ہے نا, اصل میں یہ جو ہے نا بڑا زبردست سٹیٹس اور معیار بنا رہی ہے. اور سی آئی اے کا مرال اتنا اونچا چلا گیا ہوا ہے کہ آپریشن اور انویسٹیگیشن کوسوں دور یعنی کہ جو ہے نا رہ گئے ہیں. سی آئی اے کی کارکردگی اتنی بہتر ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا ہوں. اتنے اتنے پروگرامز ہوئے ہیں, اگر سی آئی اے کی نیگلیجنسی ہوئی یا سی آئی اے کی سست روی ہو کسی جگہ پہ بھی, تو لوگ ان کی پھٹیاں کھیڑ کے رکھ دیں. ڈیجیٹل میڈیا جو ہے نا, آپ کو پتہ ہے اس کے آگے بالکل یہ بیلگام گھوڑا ہے, اس کے اوپر کسی کا کوئی اختیار نہیں. یہ وہ لوگ ہیں, یہ بالکل جہاں پر چوہا پہنچتا ہے یہ وہاں پر جا کے رپورٹنگ کرتے ہیں, ان سے کوئی بات نہیں چھپ سکتی. اس وقت ہر بندہ جو ہے سی آئی اے کی تعریفیں کر رہا ہے, چونکہ سی آئی اے نے اقدام ہی اتنا بڑا کر دیا ہے. عابد باکسر افسران بالا کے خلاف بیان بازی کی وجہ سے گرفتار ہوا. آپ کی یہ بات جو ہے نا بڑی قابل غور ہے کہ افسران کے خلاف لب کشائی کی وجہ سے جو ہے نا عابد باکسر گرفت میں آیا ہے, اور اس بات میں کوئی شک بھی نہیں ہے. عابد باکسر صاحب جو ہے نا, یہ اردو پوائنٹ پر کئی پروگرامز ان کے میں نے دیکھے ہیں, بالکل وہ جو ہے نا ایک واقعہ جس طرح سناتے تھے نا, تو یہ جو حاضر ڈیوٹی افسران تھے نا, ان کو یہ غصہ چڑھتا تھا کہ اپنے آپ کو یہ دفاع کر رہے ہیں, اپنے جو پولیس مقابلے ان کو کور کر رہے ہیں, اور پولیس جو اس وقت ایکٹیو جو پوزیشن میں کام کر رہی ہے ان کو وہ جھٹلایا جا رہا ہے اور ان کے خلاف محاذ آرائی کی جا رہی ہے. شاید عابد باکسر کی گرفتاری کے پیچھے ان سب چیزوں کا بھی ہاتھ ہو, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جس اے ایس آئی کو فون پہ دھمکیاں ملی وہ کس تھانے میں تعینات ہے؟ جس لڑکے کو دھمکیاں ملتی ہیں نا, جو داتا دربار کی پہلی ایف آئی آر تھی, اس لڑکے کا نام ہے کامران ٹیپو. یہ اے ایس آئی ہے, سی اے کو توالی میں لگا ہوا ہے, اور یہ لڑکا ملک فیاض صاحب مرحوم, اللہ تعالیٰ ان کو ان کے درجات بلند کرے اور جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ان کو عطا فرمائے. یہ ان کا چھنڈا پھونکا ہوا, یہ کانسٹیبل تھا ان کے ساتھ, اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ فیاض صاحب یہ کہتے ہوتے کہ یہ سب سے زیادہ کرو جو ہے نا کانسٹیبل ہے, یعنی یہ سونگ لیتا ہے کہ یہاں پہ جرم ہو رہا ہے یا نہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کے لڑکے کو یا اس طرح کے پولیس کانسٹیبل کا وہ ایسے ہی بن چکا ہوا ہے, اور اس کو میں اس بات کو کبھی بھی نہیں مانوں گا کہ آپ نے اس کو نرم رویے سے بات کی ہو. یقیناً انہوں نے کوئی سخت الفاظ استعمال کیے ہیں جن کی زد میں وہ آ گئے ہیں, اور انہی کے ماتحت ایک ایسے ہی جو کانسٹیبل ہوتا تھا اس نے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروا دی ہے. ہاں شاہد بھائی یار, آخر میں یار یہ بات ضرور بتائیں, کیونکہ ماشاءاللہ آپ بڑے جہاں دیدہ آدمی ہیں, آپ کی قانون کے اوپر بڑی گرفت ہے, آپ قانون کو بہت سمجھتے ہیں. یہ جو ایف آئی آر عابد باکسر کے اوپر درج ہوئی ہیں, اس کے مد نظر رکھتے ہوئے کیا عابد باکسر واپس آ جائے گا, بچ جائے گا کہ نہیں؟ بالکل ٹھیک ہے, میں آخر میں آپ کو یہ بتاتا ہوں, ان مقدمات کے نا مدعی ہیں. اب یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں, اب جو داتا دربار کی ایف آئی آر ہے جس میں کہا یہ عابد باکسر نے دھمکیاں دی ہیں, یہ ویسے بیلیبل اوفینس ہے. جو فراری کی ایف آئی آر فیصل ٹاؤن میں, یہ بھی بیلیبل اوفینس ہے, اس کے لیے ایک دو دن بندہ اگر جوڈیشل ہو تو بیل ہو جاتی ہے. اب جو باغبان پورہ کی جو ایف آئی آر ہے جسے بتا لیا گیا ہے, اب یہ ٹرائل پہ یا پولیس جو ہے نا عابد باکسر کے خلاف اب اس استغاثے کو کس طرح سے تیار کرتی ہے, اور اس استغاثے پہ کتنی زیادہ گرفت رکھتی ہے کہ عابد باکسر اس میں سے نکل نہ سکے. لیکن عابد باکسر جو ہے, اب آپ یہ دیکھیں نا کہ 10 سال وہ جلا وطنی کاٹ کے آیا ہے, آنے کے بعد عابد باکسر ایک دن کے لیے جوڈیشل نہیں ہوا. اس کی طاقت میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بھی ایک طاقتور آفیسر ہے, بے شک وہ سابقہ پولیس آفیسر تھا یا موجودہ تھا. میں نے تو اس کی بایوگرافی کی ہے, اور میں نے جو دیکھا, جو پروف میرے پاس موجود تھے, میں نے وہ سارے سیاق و سباحت جو ہے نا وہ آپ کے سامنے منظر عام پہ لا کے رکھ دیے تھے. میں نے کوئی میلا فائٹی نہیں کی. اس وقت عابد باکسر جس دور میں یہ پولیس مقابلے کرتا تھا, یہ پولیس والے کبھی بھی اس کو یہ نہیں کہتے تھے کہ پولیس مقابلہ کر دو. لیکن عابد باکسر جو ہے نا خود کو منجا ہوا افسر منوانے کے لیے, اپنا لوہا منوانے کے لیے جو ہے نا, جس بندے کو زندہ گرفتار کیا جا سکتا تھا نا, یہ اس کو بھی پولیس مقابلے میں مار دیتا تھا. اس بات میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. جتنے بھی کرمنلز عابد باکسر نے مارے ہیں ان میں سے کئی زندہ گرفتار کر کے ان کی تفتیش کی جا سکتی تھی, لیکن یہ خود کو جو ہے نا ایک مایا ناز پولیس آفیسر بنانے کے لیے ان کو موت کے گھاٹ اتار دیتا تھا. اب جو ہے نا اس کا اینڈ جو ہے نا کیس کا, وہ انہی چیزوں پہ آگے ختم ہوگا کہ عابد باکسر کے خلاف اگر مدعی سٹینڈ لے لیتے ہیں, اگر یہ بتے والا کیس اگر سٹرونگ 780 اس پہ لگی ہوئی ہے, تو میرا نہیں خیال کہ اس کیس میں سزا نہ ہو. اب پولیس والے جو ہے نا کس نیت سے یہ اس کیس کی تفتیش کر رہے ہیں, وہ آڑے ہاتھوں سے نہیں لیتے اس ایف آئی آر کو, عابد باکسر کے حق میں مثل میں کچھ لکھ تو نہیں دیتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان کا کیس کے اوپر بہت زیادہ اثر ہوگا. اب ملک لیاقت جو ہے ڈی آئی جی, سب کو یہ پتہ ہے کہ عابد باکسر کے خلاف جو آپریشن ہوا ہے یا جو بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا, یہ ساری باتیں عابد باکسر کے بیان کے بعد سامنے آ جائیں گی. آپ کو خود پتہ لگ جائے گا اس بندے کا سافٹ ویئر اگر اپ ڈیٹ ہوا ہے تو وہ بھی لوگوں کی طرح بول رہا ہے, اور اگر اس کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ نہ ہوا تو وہ اسی طرح بولے گا جیسے وہ بولتا تھا.
तो डीआईजी मलिक लियाकत के होते हुए जो है ना, मेरा नहीं ख्याल कि नीचे कोई भी पुलिस ऑफिसर जो है ना मैलाफाइडी करे, सुस्त रवि का मुजाहरा करे या बददियांती जो है ना किसी भी एंगल से करे, वो पकड़ा जाएगा और उसको डीआईजी उल्टा टांग देंगे। जितने ये सख्त पुलिस ऑफिसर है ना, नाज़रीन ये चीज़ आपको मैं बिल्कुल बावर करवाता हूँ। राशिद अमीन भट्ट एक बहुत बड़ा नाम है, मोहम्मद अली भट्ट एक ब्रांड बन चुके हुए हैं, कोई शक है इस बात में। मियां कदीर साहब बड़े ऑनेस्ट किस्म के पुलिस ऑफिसर हैं। माजिद बशीर को आप देख लेना, लोग मुझे ये कह रहे हैं चोई साहब उनका जो है ना, उन्होंने अपने पुरानी कोई साहब का जो मामला था उनको गुस्सा निकाला है। और भाई वो एक इंस्पेक्टर हैं, अपना गुस्सा कोई भी नहीं निकाल रहा। इस वक्त सब मिलके जो है ना पूरे शहर का गुस्सा जो आबद बॉक्सर के ऊपर लोगों को था उसको निकाला जा रहा है। मेरा प्रोग्राम देखकर जो हकायक मैंने आपके सामने रखे हैं, आप इनमें से किसी के ऊपर तनकीद करनी चाहें या मेरे नॉलेज के अंदर इजाफा करना चाहें, कमेंट बॉक्स में जरूर आइएगा और मैं हमेशा की तरह आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। पुलिस का अगर ये नेक काम है, अगर पुलिस ने एक अच्छे मिशन को इस अचीव किया है, एक अच्छा टारगेट जो है इसको अचीव किया है और शहर से बुराई को खत्म किया है, तो कमेंट बॉक्स में पुलिस की हौसला अफजाई भी जरूर कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।